अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तामीर पाकिस्तान के साथ मैं हूं हदीका मकबूल और हस्बे मामूल मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं बहुत ही मशहूर शायर जनाब डॉक्टर यूसुफ शाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का जो टॉपिक है उसका नाम है मैं क्या हूँ, हु एम आई। तो डॉक्टर साहब, मैं क्या हूँ, मैं अपनी ज़ात को किस तरह डिफ़ाइन कर सकता हूँ? क्या मेरा प्रोफेशन मेरी ज़ात को डिफ़ाइन करता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हदीका, बहुत सादा लेकिन नहायत पेचीदा सवाल है और इस सवाल के जवाब में अगर हम इस सवाल का जवाब पा लें तो समझें कि हमने ये भी जान लिया कि कायनात क्या है और ख़ुदा क्या है। बिल्कुल। क्योंकि हमारी अपनी ज़ात जो है ना, वो कैसे डिफ़ाइन होती है, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल। वो अल्लामा ने फरमाया था कि मताए बेबहा है दर्द सोज़े आरज़ूमंदी और मुकाम बंदगी देकर न लूँ शान खुदा बंदी। तो ये जो है ना कि मेरी पहचान क्या है, मैं क्या हूँ, ये नहायत अहम है अगर हम इसको समझना चाहें। देखिए, अभी आपने एक बात कही कि इसमें जो मेरा क्या रोल ये डिफ़ाइन करता है कि मैं क्या हूँ, और ये बज़ाहिर हमें यही लगता है कि शायद हम जो ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ किरदार अदा करते हैं, जो मुख्तलिफ़ रोल्स होता है, ज़ाहिर में अपने शायद वही हमें डिफ़ाइन करते हैं। वही डिफ़ाइन करते हैं। जैसे कि मैं अपने घर में एक शौहर भी हूँ, एक बाप भी हूँ, और अपने जब मैं प्रोफेशन में जाता हूँ तो मैं एक डॉक्टर भी हूँ। बिल्कुल। तो ये सारी चीज़ें जो हैं मुझे एक वक्त में जो है वो मैं मुख्तलिफ़ काम करता रहता हूँ। पहली बात तो ये है कि कोई चीज़ जो ज़्यादा तब्दील हो उसका वो आपका दायमी आंसर नहीं बन सकता, तो वो चीज़ आपको डिफ़ाइन नहीं कर सकती। लिहाजा अगर मैंने किसी से शादी अभी मेरी फ़र्ज़ करें किसी शख्स की नहीं हुई तो वो अभी शौहर नहीं बना, तो फिर तो उसकी आइडेंटिटी वो रही नहीं। इसी तरह किसी का भाई होना वो ऐसी आइडेंटिटी नहीं है जो कि आपको, क्योंकि आप जब उस जगह से उठ के दूसरी जगह जाएंगे तो आप भाई नहीं हैं। अलबत्ता जो आपने एक बहुत अहम बात की कि क्या हमारा प्रोफेशन हमें डिफ़ाइन करता है, तो हमारा ये सच है कि हमारा जो फील्ड है या हमारी ज़िंदगी है उसमें हम अक्सर अपने प्रोफेशन से पहचाने जाते हैं। मिसाल के तौर पे अगर मैं डॉक्टर हूँ तो ज़्यादातर लोग मुझे डॉक्टर के तौर पे ही जानते हैं, कहते हैं। बल्कि आप कहीं जा रहे हो तो पीछे से वो किसी और डॉक्टर को भी आवाज़ दें तो आप मुड़ के देखते हैं मुझे तो नहीं बुला ली। बिल्कुल ऐसा तो ही। इसका ये मतलब है कि हमारा जो प्रोफेशन है वो हमारे साथ है। आप माशाल्लाह एंकर हैं तो ये आपकी पहचान जो है वो बड़ी गहरी हो जाती है। लेकिन सच ये है कि ये भी हमारी ज़ात की पहचान का दायमी अंसर नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स किसी ऑफ़िस में काम करता है और अगर उसको वहाँ से उसकी जॉब ख़त्म हो जाती है तो क्या उसकी ज़ात ख़त्म हो गई या उसकी पहचान ख़त्म हो गई? फिर हमने ये भी देखा है कि बहुत सारे लोग जो प्रोफेशन कर रहे होते हैं वो अपना प्रोफेशन बदल लेते हैं, तो प्रोफेशन बदलने से उसकी ज़ात या उसकी पहचान ख़त्म नहीं होती। लिहाजा जिसे हम ज़ात कह रहे हैं वो ना तो हमारे प्रोफेशन से उसका वो डिफ़ाइन हो सकती है और ना ही उन रोल से जो हमारी ज़िंदगी में हम मुख्तलिफ प्ले करते हैं। कि जो माइंड और बॉडी है ना, ये दो बहुत अहम चीज़ें हैं। इसमें ये समझने कि देखें, हमारा एक ब्रेन है जिसे हम दिमाग कहते हैं और एक है जिसे हम चीज़ को जहन कहते हैं। अच्छा, जहन से लफ्ज़ ज़हीन निकला है। बिल्कुल। अब हमें ये डिसाइड करना होगा कि हम जिस चीज़ से सोचते हैं वो दिमाग है कि जहन है। दिमाग जो है वो एक स्ट्रक्चर है। बिल्कुल, जो हम आम तौर पे देखते हैं जब आप किसी जानवर को भी काटते हैं तो उसके अंदर से दिमाग निकल आता है। बिल्कुल। इसी तरह हमारे अंदर भी एक दिमाग मौजूद है और उस दिमाग का, लेकिन वो दिमाग फिज़िकल मौजूद है जो बहुत सारी खुलियों से मिलकर बनता है, लेकिन उसके अंदर जो हमारे सोचने का प्रोसेस है वो जहन है। अब माइंड और ये बॉडी आपस में कैसे मिलेंगे? देखें, बॉडी जो है वो मटेरियल है, मादा है, उसको हम देख सकते हैं, उसको हम पकड़ सकते हैं, लेकिन जो माइंड है वो मटेरियल नहीं, आप किसी की जहनीत को नहीं पकड़ सकते। सही। अब इसके दरमियान ये दोनों चीज़ों के मिलने से एक तीसरी चीज़ वजूद में आती है और वो है इंसानी रवैया। ठीक। अब ये है वो रवैया। अगर मेरा रोल, मेरी ज़िंदगी, मेरी शनाख्त, मेरी आयमनेस जो है वो अगर मेरा रोल नहीं डिफ़ाइन कर रहे, मेरा प्रोफेशन डिवाइड नहीं कर रहे, तो वो क्या चीज़ है? वो है कि मेरा रवैया क्या है। और रवैया जो होता है वो अमाल के ऊपर है। देखें, जब वक्त गुज़र जाता है ना तो फिर आपका जो सारा पास्ट है, जो सारा माजी है, उसका कोई निशान नहीं है। ये एक ऐसी चीज़ है कि अभी हम यहाँ बैठे हैं और थोड़ी देर बाद ये ख्वाब भी नहीं लगेगा, इसका कोई सबूत नहीं रहेगा कि हम लोग यहाँ थे। लेकिन हमारी पर्सनैलिटी फिर डिफ़ाइन कैसे होगी? वो डिफ़ाइन होगी उस रवैये से। जब आप कहीं बैठ के मेरा जिक्र करेंगी तो आपके सामने एक रवैया आएगा
ایک شخص جو ہے وہ ایک ہی شکل کا آپ کو بھلا معلوم ہو سکتا ہے، برا معلوم، اس لیے کہ اس کا رویہ جو ہوتا ہے وہ اس کو بھلا یا برا بناتا ہے. تو یہ اور رویے کا جو دار و مدار ہے وہ اعمال پر ہے. اس لیے ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اصل میں جو ہماری ذات ڈیفائن ہوتی ہے وہ اعمال سے ہوتی ہے. سر کیا میری ذات میری فزیکلٹی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور کیا یہ سچ نہیں ہے کہ مجھے میرے فزیکل وجود کے ذریعے پہچانا جاتا ہے؟ جی اس حقیقت میں سے انکار ممکن نہیں ہے کہ ہم جو دنیا میں پہچانے جاتے ہیں وہ اپنی شکل اپنے جسم کے ساتھ پہچانے جاتے ہیں. لہٰذا اس کی ہماری شناخت کے ساتھ یہ بہت قریب ترین تعلق ہے. لیکن اگر ہم اس بات کی تھوڑی سی وضاحت میں جائیں تو اب ہماری جو شکل ہے، ہمارا جو جسم ہے وہ بدلتا رہتا ہے. اگر میں اپنا بچپن دیکھوں یا آپ دیکھیں جب کوئی انسان بہت چھوٹا ہوتا ہے تو اس کا جو شکل ہے، اس کا جسم ہے، بالکل مختلف ہے. لیکن چند سالوں بعد وہی جسم، چھوٹا سا جسم، ایک توانا ایک جاندار بن جاتا ہے، جس پہ جوانی آتی ہے، خوبصورت ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ بڑھاپے کی طرف چلا جاتا ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ میری فزیکلٹی میری پہچان ہے، تو اس میں کوئی چیز ایسی نہیں رہتی عام طور پہ جو کہ ایک کانسٹنٹ چیز کے طور پہ. مثال کے طور پہ دیکھیں، ہم کہتے ہیں کہ ہمارے جسم کے بہت سارے جو سیلز ہیں یہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، اور عام طور پہ سمجھا جاتا ہے، مثال کے طور پہ ہمارے جتنے باڈی بلڈ سیلز ہیں وہ تقریباً 3 ماہ میں بدل جاتے ہیں. تو 3 ماہ پہلے جو سیلز موجود تھے وہ اب نہیں ہیں. اسی طرح ہمارے جو سکن ہے وہ کہتے ہیں کہ 7 سال میں ساری کی ساری بدل جاتی ہے. تو ہمارے جسم کے اسی طرح ہڈیوں کا ٹرن اوور جاری ہے، پرانا کیلشیم فاسفورس نکلتا ہے، نیا آ جاتا ہے. تو انسان کہتے ہیں کہ 7 سے 10 سال کے عرصے میں 80% جو ہے تقریباً تبدیل ہو چکا ہوتا ہے. تو میری فزیکل آئیڈینٹی یقیناً اگر اس کے ساتھ ہوتی وہ تو میں تبدیل ہو گیا ہوں. تو میرا یہ کہنا، یہ ایک پہچان ہمارے ہاں بنتی ضرور ہے، لیکن اگر ہم گہرائی میں جا کے دیکھیں تو میری فزیکل جو آئیڈینٹی ہے، اب میں نے بہت سارے مشہور لوگوں کو نہیں دیکھا، لیکن میں جب ان کا نام سنتا ہوں تو میں نے علامہ اقبال کو تو نہیں زندگی میں دیکھا تھا جا کے، لیکن جب میں نام سنتا ہوں تو ایک پوری پرسنالٹی جس نے مجھ پر احسان کیا تھا وہ میرے سامنے آنکھوں کے آ جاتی ہے. اب وہ کون سی چیز ہے جس نے اس آئیڈینٹی کو علامہ اقبال کو یہ دے دی؟ وہ تھا ان کے اعمال. میں پھر اسی بات کی طرف، اعمال دیکھیں جو ہے نا وہ بعد میں وہی رہ جاتے ہیں. آج ہم جتنی شخصیات کا ذکر کرتے ہیں جو تاریخ میں گزری ہیں، ان میں سے کچھ کو ہم اچھا اور کچھ کو برا سمجھتے ہیں. جو برا شخص ہے وہ انسانیت کے لیے برا تھا. اگر ہلاکو خان کا نام آئے گا، چنگیز خان کا نام آئے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کا نام سنتے ساتھ ہی ہمارے اندر ایک قسم کی ایک ناخوشگوار قسم کا ایک رویہ پیدا ہوتا ہے. لہٰذا فزیکلٹی ایک سٹرونگ عنصر ضرور ہے ہماری آئمنس کا، میری پہچان کا، لیکن یقیناً یہ بھی جو ہے مجھے ڈیفائن نہیں کرتا. تو اس لحاظ سے یعنی ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جیسے ہم نے ابھی ذکر کیا ہے کہ رویہ ہمیں ڈیفائن کرتا ہے، اعمال ہمیں ڈیفائن کرتے ہیں، اور اعمال اور رویے کے پیچھے ایک اور چیز ہے. دیکھیں، اعمال جب ہم کرتے ہیں وہ کسی نہ کسی ہمارا مقصد ہوتا ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں، آپ یہاں بیٹھی ہیں، کسی مقصد کے تحت بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ مقصد ہمارے اعمال ڈیفائن اس وقت کر رہا ہے، ڈیسائیڈ کر رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. زندگی کے آگے بھی انسانوں کا ایک مقصد ہوتا ہے. اگر کوئی پیسہ کمانے کی کوشش کر رہا ہے، کسی نے گھر بنانا ہے، کوئی ہو سکتا ہے اس کی زندگی کا مقصد اور ہو، اب وہ اس مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے اعمال دے گا، اور وہ اعمال جو ہیں وہ پھر ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ آدمی کیسا تھا. لہٰذا ہم نے یہ دیکھا کہ مائنڈ اور باڈی کے ملنے کی وجہ سے جو چیز سامنے آئی وہ رویہ تھا. اور رویہ کیسے ڈیفائن ہوتا ہے؟ اعمال سے. اور اعمال کیسے ڈیفائن ہوں گے؟ مقصد سے. تو اگر ہم سیدھا سادہ شارٹ کٹ رستہ لیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان اپنے مقصد سے، میری آئمنس جو ہے میرے مقصد سے جڑی ہے، میں اس سے ڈیفائن ہوں.